बाबा की मार आदि बाबा मेरो रे गजते कुमार ओ सारा राम को बहु मार दो जवान करके आदि बाबा तेरे कदम नरम बिसरे दशमनी आदि मैदान कभी मिटिया देवती समझी यार आलिया राजी हुए बैठ करके रोना घर जिंदगी का कहना पता है राजी होवे जवानी होवे मां प्यो नु नसीब होवे लख बिस्मिल्लाह करा जिंदगी नाराज हुए डर गई हुसैन निधि मैं सदके वन्या फिजा दी सजाद रोवण नाल कुछ नहीं बनदा उजड़ी दे गुस्सा दा इंतजाम कर तेरा मेरा चौथा इमाम टुरया कमीने ने दरबार आया होवे शिया है न निकले शिया किवे मनाई थे चौथे बादशाह दा फरमान है दरबार ही खड़ कर रात रोवण वाले अपने बाबे दे अज़ादारां दे सामने एक पैगाम एक मैसेज भेजा आला फरमाया मेरे बाबे दी तेरा ज़रबा रोवण वाला और मेरी फूफी दी लुटी हुई चादर रोवण वाला मेरी बहन दे दुर्रा रोवण वाला कदम भूल के शराब ना पीवे ताश ना खेले मौला फरमाया ताश मौला फरमाया ताशो शराब की वजह नाल 4 घंटे मैं भाण दे गुस्सा वाज पानी मंगदा रही सैयदा दे मैं पानी मंगदा मैं कुत्ता शराब पीदा मैं नाम शराब छोड़ मेरी भाण मर गई है से बीबियां सैयदा दी हमने गुस्ल कढ़ानी पड़े ये नहीं सही तो तेरे मेरे समझावन वास्ते गुस्ल के बाद केड़ी शय दी जरूरत बोलो कफन फिजाहत वजाया सजाद कफन ने पुरानिया बाप मुंडे तुलाई करबला ते शाम नी धूड़ छनके इन वदा के आले डाली कफन बन पोसी हाय फिजा दे हत्ता दे हवा पहुंची खुदा गवाए मासूम मैयत हल गया हाय मेरे फिरा तू कफन ना घिले मैं राजी उन आँख मैंने मेरे चोले नाल दफन च करे बादशाह हुसैन दी कफन में लचोला चावड़ वाला बिकैदी ते मैयती एक कदम बाबूजी जिंदान दे अंदर दूजा कदम जिंदान दुबई पूरी जिम्मेदारी नाल खड़ा था जितने तक बीबी मासूमा दा मैयत जिंदान दी दीवार दे साए तले रही है इतने तक असगर दी मां मिलन नहीं है ते दो पहिए वाली में आई है जिवें ढीक तो पानी आंदा सजाद कोला खड़ी रात भरी डारी ते बोसा दे के आदी सालार मुसा फिर काफिला या मिलत बड़ी ते लाजा मेरा मुक गया मारा शर्म न कराए यार जिंदगी का कहना पता है मैं खुद ही दाम
عباس نو تک دے انہاں دا جملہ میں ملک چ پڑھا ہے میرے حصے دیاں مجلساں مکیاں چاہ کے ٹرائے شام دی گلی دا تریجا موڑ چند عورتاں قریب یا کہہ دی وہ کون مر گئی ہے امام دے میں غریب دی بہن مر گئی ہے اجازت دے تیری بہن دا موڑے دیا امام اجازت دیتی پنجویں امام کپڑا ہٹایا اور تائیویں آئیاں جیویں جھگد پانیاں دے جلدی نال پچھا تے ہٹیاں سجادہ دے مونی میں دے دیا دین کہہ دی اللہ دے نا دے رسا جے بچی کو چاہی ودے ان دی ماں جین دیئے یا مر گئی ہے سجادہ دے کیوں پوچھ دیا جن تھوڑو لیا ہے پوچھ دیا ہے بھی غریب آئی دی جو بیمار آزی ہوتا علاج نازی کرایا امام آدھے بڑی بہن بیمار تک ہوئے نہیں آدھے کہتی بیمار نہیں وہ دن دے چہرہ تھے کالا نیلے دا کیوں ہونا جیرے دھیاں دے پیو بیٹھے ہو باندھا باندھا سجاد مٹی تے بہ گئے ان اشارہ کر گیا دے نرو علی اکبر دی جاگیر داوی چوئی گوش میرے تما چے مارے پیو دیلا سادے صدقے سارے اندر ٹرایا قبول فرما علی اکبر سارا ماتم کرنا بابا علی اکبر دی جاگیر داوی چوئی گوش میرے تما چے مارے پیو دیلا سادے صدقے سارے اندر ٹرایا قبول